बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि शरीफ ख़ानदान के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक वो इस हवाले से कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को अगली पेशी पर अदालत के सामने सरेंडर करने का हुक्म दे दिया। और इस हवाले से अदालत ने वाज़ेह तौर पर यह कहा है कि अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब अगली पेशी पर ख़ुद को सरेंडर नहीं करते तो इसके संगीन नतायज भुगतना पड़ेंगे। और ना सिर्फ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को इसके संगीन नतायज भुगतना पड़ेंगे बल्कि उन लोगों को भी जिन लोगों ने नवाज शरीफ साहब की ज़मानत दी थी। यानी शहबाज शरीफ साहब की मुश्किलात में भी अब इजाफा होगा। और शहबाज शरीफ साहब के लिए जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से आज एक इशारा दिया गया है, आज एक इंदिया दिया गया है, तो यकीनन अब ये शरीफ ख़ानदान के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक होगा। तो आज की जो अदालती कार्रवाई रही है उस पर हम बात करेंगे। और उसके साथ साथ मरीम नवाज साहबा भी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुई हैं, उनके साथ नवाज शरीफ साहब की वकला टीम भी पेश हुई है। तो आज जब समाअत का इख्तिताम हुआ है तो इस इख्तिताम के मौके पर वापसी पर मरीम नवाज साहबा और नवाज शरीफ साहब की जो वकला टीम है वो परेशान दिखाई दे रही थी। आखिर इसकी क्या वजूहत हैं, तो इन तमाम तर इशूज़ पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद के सीनियर रिपोर्टर हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को पिछले काफ़ी अरसे से कवर भी कर रहे हैं, फ़याज़ महमूद साहब। फ़याज़ महमूद साहब से हम आज की अदालती कार्रवाई का आंखों देखा अहवाल जानेंगे और आपके सामने तमाम तर हम तफसीलात रखेंगे। तो फ़याज़ महमूद साहब, सबसे पहले आपका वक्त देने का बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू। फ़याज़ महमूद साहब, सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को ये बताइएगा कि आज की जो अदालती कार्रवाई वो क्या रही है। और उसके साथ साथ मरीम नवाज साहबा जब अदालत में पेश हुई हैं, नवाज शरीफ साहब की वकला टीम पेश हुई है, तो आज की तमाम तर जो समाअत का जो अहवाल है, जो एवन फिर रेफरेंस अल अज़ीज़िया फ्लैगशिप रेफरेंस केस की जो समाअत हुई है उसका मुकम्मल अहवाल हमारे नाज़रीन के सामने रखें। और आखिर पर यह भी बताइएगा कि आज क्यों परेशान मरीम नवाज साहबा थी और जो नवाज शरीफ साहब की जो वकला टीम थी वो क्यों परेशान दिखाई दे रही थी सर। जी देखिए ज़मीर साहब, अस्सलाम वालेकुम। ऐसा था कि ये एक्सपेक्टेड था, क्योंकि जब एप्लीकेशन जब कल फाइल हुई तो हमें मालूम था कि कल कुछ भी नहीं होना, सिर्फ एक सवाल पूछा जाएगा कि मियां नवाज शरीफ साहब कहाँ पर हैं। और आज भी वही हुआ। जब जज साहिबान कोर्ट रूम में आए तो उस वक्त जस्टिस जो है आमिर फारूक साहब, उन्होंने पहला सवाल जो किया, उन्होंने कहा कि जब कमरा अदालत भरा हुआ था, मरीम नवाज साहिबा भी मौजूद थी, कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहब, उसके अलावा जो डीगी क़यादत थी, वो तमाम के लोग वहाँ पर मौजूद थे और वकला से कमरा मुकम्मल तौर पर भरा हुआ था, मीडिया मौजूद था। तो जब जस्टिस आमिर फारूक साहब ने पहला सवाल ही ख्वाजा आरिफ साहब से ये किया कि इतने सारे लोग यहाँ पर मौजूद हैं, इवन के हमें अदालती स्टाफ को यहाँ पर पहुंचने में बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ा है, तो अगर यहाँ पर किसी को कोरोना हो जाता है या कोरोना फैल जाता है तो रिस्पॉन्सिबल होगा। तो इसमें नाराजगी का इजहार किया। खैर, जिसके बाद ख्वाजा हारिस साहब ने अपना जो पिटीशन कल फाइल की थी, उन्होंने उस पर अपने आर्गूमेंट का आगाज किया और उन्होंने बताया कि मियां नवाज शरीफ की जो सेहत से मुतालिक है, क्या वो वतन वापस आ सकते हैं या नहीं। उससे मुतालिक जो दरख्वास्त है लाहौर हाई कोर्ट में एक ज़ेरे इल्तवा है और तो अदालत ने उनसे इस्तफसार कुछ किया कि आप सिर्फ ये बताएं कि इस टाइम मियां नवाज शरीफ बेल पर हैं या नहीं, उनका स्टेटस क्या है। तो ख्वाजा आरिफ साहब ने एतराफ़ किया कि इस वक्त वो विदाउट एनी बेल लंदन में मौजूद हैं और वो अपने इलाज की गर्ज से वहां पर बैठे हुए हैं। तो फिर जस्टिस आमिर फारूक साहब ने पूछा कि अगर वो बेल पर नहीं है तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, क्योंकि हमने लाहौर हाई कोर्ट को नहीं देखना बल्कि हमने अपने इस अदालती फैसले पर अमल दरामद करवाना है, क्योंकि हमने उनको बेल दी थी और अगर हमने बेल दी थी तो अब हमने अपने बेल के ऑर्डर पे जो है अमल दरामद को भी यकीनी बनाना है। तो उन्होंने कैटेगोरिकली पूछा कि आप सिंपल हमें बताएं कि अब इसमें उनका जो स्टेटस है क्या वो एब्सकॉन्डर का है। तो ख्वाजा आरिफ ने एतराफ़ किया कि जो फर्स्ट इंप्रेशन है वो यही है कि मियां नवाज शरीफ इस वक्त एब्सकॉन्डर हैं, यानी कि मफरूर हैं। तो उनका स्टेटस तो ज़ाहिर यही लग रहा है, लेकिन अदालत ने उनको सुना और जिसके बाद ख्वाजा आरिफ ने 3 मुख्तलिफ ऑप्शन पर बात की। उन्होंने कहा कि लेट्स सपोज हम बात कर लेते हैं, क्योंकि अभी स्टेटस तो यही है कि वो बेल पर नहीं है, तो अब अदालत ने देखना है कि अब आगे होना क्या है, इसका स्टेटस क्या है। तो उसमें ख्वाजा आरिफ ने 3 पॉइंट बताए। एक, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ को अदालत एब्सकॉन्डर करार दे दे। दूसरा ये हो सकता है कि वो या तो वो सरेंडर कर दें, अगर वो सरेंडर नहीं करते तो तीसरा ये है कि अदालत उनको इश्तिहारी करार देने के बाद, वारंट गिरफ्तारी जारी करने के बाद उनकी अपील को सुनेगी, क्योंकि नवाज शरीफ साहब की जो अपीलें हैं वो जो है एक्सेप्ट हो चुकी हैं समाज के लिए, जब एडमिट हो गई हैं तो फिर अब उन पे फैसला करना जरूरी है और अदालत उनको सुन ले या उनके प्लीडर के जरिए सुन ले। तो जिस पर जो नैब प्रोसिक्यूटर थे जांजेब भरवाना,
انہوں نے ان کی جو ہے ان کی مینٹینبلٹی پہ بات کی، اور ان کو انہوں نے کہا کہ یہ مینٹینیبل ہی نہیں ہے، کیونکہ میاں صاحب اس وقت لندن میں موجود ہیں اور ان کا جو علاج ہے وہ وہاں پر ہو رہا ہے یا نہیں، اس پر ہم بات نہیں کریں گے۔ بات ہے کہ وہ ضمانت کے بغیر وہاں پر موجود ہیں اور وہ سرنڈر نہیں کیا تو ان کو کوئی ریلیف نہیں دیا جا سکتا انٹل کہ وہ سرنڈر نہ کر دے۔ پھر جسٹس محسن حسن کیانی صاحب نے ایک نواز شریف صاحب کے وکیل کو ایک آفر دی، انہوں نے کہا کہ اگر آپ کو کوئی خوف گرفتاری کا کہ آپ کو ایئرپورٹ پہ اریسٹ کر لیا جائے گا تو ہم اس پہ بھی آرڈر کر سکتے ہیں، ان کو روک سکتے ہیں، لیکن وہ اگر سرنڈر کرنے کے لیے ریڈی ہو جائے۔ وفاقی حکومت سے جب بات ہوئی کہ ان کو لانے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے گئے تو وہاں پر جو موجود تھے اے آئی جی، ان سے جب پوچھا گیا آپ یہ بتائیے کہ جب انڈر ٹیکنگ دی گئی تھی تو اس میں یہ بھی لکھا گیا تھا کہ میاں نواز شریف کی صحت سے متعلق وفاقی حکومت لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے ذریعے ان کی صحت سے متعلق گاہے بغائے جائزہ لیتی رہے گی، معلومات دیتی رہے گی۔ تو اس سے متعلق کیا وفاقی حکومت نے کبھی لندن ہائی کمیشن کا کوئی نمائندہ میاں نواز شریف کی صحت سے متعلق جاننے کے لیے گیا ہے یا نہیں کہ ان کی طبیعت خراب ہے یا ٹھیک ہے، جو بھی ہے اسٹیٹس ان کا؟ تو جس پر خواجہ حارث کا یہ کہنا تھا کہ میرے نالج میں ایسا کبھی نہیں ہے کہ کبھی کوئی لندن ہائی کمیشن میں کا کوئی بھی نمائندہ یا کوئی رکن وہاں پر گیا ہو۔ تو یہ اب عدالت نے رپورٹ بھی مانگ دی ہے، ساتھ ہی ساتھ اب جسٹس محسن حسن کیانی نے بڑے اہم نوعیت کے ریمارک دیے ہیں شہباز شریف صاحب سے متعلق، اور عدالت نے یہ بھی کہا کہ اگر میاں صاحب سرنڈر نہیں کرتے تو اس کے نتائج ہوں گے جو نتائج بھگتنا پڑیں گے، نہ صرف انہیں بلکہ کے ضامن ہیں۔ ضامن میں شہباز شریف صاحب ہے جنہوں نے گارنٹی دی تھی کہ وہ واپس آ جائیں گے، نہیں آتے تو پھر اس کے انہوں نے کہا کانسیکوینسز ہوں گے، اور ساتھ ہی ساتھ میاں نواز شریف کے لیے انہوں نے کہا کہ صرف وہ معاملہ اس سزا تک محدود نہیں رہے گا بلکہ مزید 3 سال کی سزا ہو سکتی ہے ان کو یہ ایپسٹرون کرنے پہ، خود کو جان بوجھ کر مفرور کرنے پہ۔ تو یہ جو تھی آج کی عدالتی کاروائی۔ اب میاں نواز شریف صاحب کی جو درخواستیں اپیلیں ہیں وہ 10 سپتمبر تک، جبکہ مریم نواز کی حد تک جو اپیل وہ 23 سپتمبر تک ایڈجرن کر دی گئی ہے، اور جو ابھی انہوں نے یہ بھی فیصلہ کرنا ہے کہ نواز شریف کو سرنڈر کرنے کے لیے آخری موقع دینا ہے، اس کی تاریخ کیا ہوگی یہ وہ ریٹن آرڈر میں اب چیزیں سامنے آئیں گی، کیونکہ ابھی تک فیاض محمود صاحب تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیے گا کہ آج مریم نواز صاحبہ بھی آج عدالت میں پیش ہوئی ہیں، ان کی باڈی لینگویج کیا تھی، وہ جب عدالت سے باہر نکلی ہیں تو کیوں وہ پریشان دکھائی دے رہی تھیں، اس حوالے سے بھی ہمارے ناظرین کو تھوڑا سا آگاہ کیجیے گا۔ دیکھیں، جب مریم نواز کمرہ عدالت میں پہنچی تو اس وقت آپ کو میں نے بتایا کہ لیڈرشپ وہاں پر موجود تھی، پی ایم ایل این کی، اور تمام کے تمام وہاں پر موجود تھے، اور جب ان سے سوالات پوچھے گئے، خاص کر خلائی مخلوق سے جب سوال پوچھے گئے، سے متعلق سوال ہوئے، تو انہوں نے بڑا محتاط رویہ اپنایا۔ دین جب عاصم سلیم باجوہ صاحب بات ہوئی تو اس پہ بھی وہ محتاط ہو کر بولی، تو اس ٹائم ان کی جو بات محتاط تھی، وہ اس طرح جواب کھل کے نہیں دے رہی تھی، لیکن جب باہر آئی ہیں تو انہوں نے ٹھیک ٹھاک کریٹیسزم کیا ہے گورنمنٹ پہ۔ شاید یہی وجہ ہے کہ جو آج ریلیف تھا وہ شاید نہیں ملا، بلکہ وہ مجھار میں پھنس چکے ہیں، مشکل میں پھنس چکے ہیں۔ تو جب باہر آئی تو انہوں نے آ کے عمران گورنمنٹ کو بھی کریٹیسزم سائز کیا، اعظم سلیم باجوہ صاحب کے حوالے سے وہ بڑا کھل کر بولی، اور انہوں نے ان کا نام لے کر ان کو ایک کریٹیسائز کیا، اور گورنمنٹ کو انہوں نے کہا کہ وہ مطابق کہ ان کے خلاف اب وہ کارروائی کریں کہ ان کو اکاؤنٹیبلٹی کے نام پر گورنمنٹ میں ہے۔ تو یہ ان واپسی میں تھوڑا سا وہ ہمیں فیل ہوا کہ وہ تھوڑی سی شاید وہ ان کو جو ریلیف کی امید تھی وہ نہیں ملا، تو وہ آگے کھل کے انہوں نے آ کے بات سے کرنا شروع کر دی، لیکن جب وہ آئیں تب وہ اس طرح کھل کے نہیں، بڑے بڑے نپے تلے انداز میں وہ ہمارے سوالوں کے جوابات دے رہی تھی۔ تو واپسی پہ وہ تھوڑے سی اگریسو نظر آئیں، شاید وہ ریلیف نہیں مل سکا، تو یہی وجہ ہوگی کہ وہ واپسی تھوڑی ہو گئی۔ اچھا فیاض محمود صاحب، ہمارے ناظرین کو آخر پر تھوڑا سا یہ بھی بتائے گا کہ جو آج عدالت کی جانب سے یہ اشارہ دیا گیا ہے، جو عندیہ دیا گیا ہے کہ ان لوگوں کو بھی نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا جن لوگوں نے نواز شریف صاحب کی ضمانت دی تھی، تو آپ شہباز شریف صاحب کی مشکلات میں اضافہ دیکھتا ہو، آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ان کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوتا ہوا آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی آنے والے دنوں میں جو ان کے لیے جو مشکلات ہیں، جو پریشانیاں ہیں، وہ بھی بڑھ سکتی ہیں؟ جی بالکل، ان کے خلاف تو اب یہ عدالت فیصلہ کرے گی کہ عدالت ان کو فائن کرتی ہے، ان کی گرفتاری کے احکامات جاری کرتی ہے، کیا ہوتا ہے یہ تو اب عدالت نے کرنا ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب اگر کون کرتے ہیں تو ان کو 3 سال کی مزید سزا ہو سکتی ہے، اور اسی طرح شہباز شریف صاحب کیونکہ گارنٹر ہیں، انہوں نے جو گارنٹی دی ہوگی، ان کی جو پیسہ جمع کروایا ہوگا، شورٹی دی ہوگی، وہ بھی ضبط کی جا سکتی ہے، اور یہ تمام تر احکامات ہو سکتے ہیں۔